औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आए फॉर इस्लाम देखने और सुनने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ सामईन को मोहब्बतों भरा सलाम। दोस्तों, जनाब फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो पैगंबर खुदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और अपने जमाने की मुमताज खवातीन में से एक थीं। जमाल ज़ाहिरी और रूहानी और अखलाकी अक़दार अपने वालिदैन से विरसे में पाया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर होने की वजह से आपकी ज़ात अक़दस कुरैश और बाअज़मत शख्सियात और दौलतमंद हजरात की निगाहों में मरकज़ तवज्जो थी। बाज़ हजरात ने अपने लिए रिश्ता तक भेजा, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल पसंद नहीं फरमाया। जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के लिए मखसूस कर दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ से इसकी पेशकश की जाए। सहाबा इकराम ने यह महसूस कर लिया था कि पैगंबर खुदा का दिल चाहता है कि हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हो का निकाह हजरत अली उल मुर्तज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हो से कर दें, लेकिन हजरत अली की तरफ से इसकी पेशकश नहीं हो रही थी। एक दिन जनाब उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत साद बिन मुआज़ रजी अल्लाह ताला अन्हुमा वगैरह एक गिरोह के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हो की निस्बत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी शख्स की दरख्वास्त मंजूर नहीं की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत फातिमा का शोहर मुंतखब करना अल्लाह के हाथ में है। शायद मैं समझता हूँ कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ से इस इकदाम का ना करने की वजह उनका तही दस्त होना है। मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह और पैगंबर खुदा ने हजरत फातिमा तो ज़हरा के लिए हजरत अली को मुंतखब किया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जनाबे उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो और साद रजी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि अगर तुम लोग चाहते हो तो हम मिलकर हजरत अली के पास चलें और उनके सामने इस मौजू को पेश करें, और अगर वो शादी करने की तरफ माइल हों और तहीदस्त होने की बुनियाद पर वो शादी ना कर रहे हों तो हम उनकी मदद करेंगे। आप तीनों हजरात हजरत अली के घर आए, मगर उन्होंने आपको वहां ना पाया। मालूम हुआ कि आप एक अंसारी के बाग में ऊंट के जरिए डोल खींचकर खरमे के दरख्तों को पानी दे रहे हैं। तीनों असहाब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आए। आपने उनको देखकर फरमाया कि कहां से आ रहे हैं और मेरे पास किस गर्ज से आए हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि ए अली, तुम कमालात के लिहाज से हर एक से बालातर हो। हम सब आपके मकाम और मर्तबा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपसे है इससे आगाह हैं। बुजुर्गान और अशराफे कुरैश हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को निकाह की पेशकश कर चुके हैं, लेकिन तमाम लोगों की बातों को पैगंबर खुदा ने रद्द फरमाया है और ये फरमाया है कि जनाब फातिमा तो ज़हरा का शोहर मुअय्यन करना खुदाबंद आलम के हाथ में है। हम गुमान करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल ने जनाब फातिमा तो ज़हरा के लिए आपको मखसूस किया है और दूसरा और कोई शख्स भी इस सआदत की सलाहियत नहीं रखता। हमें खबर नहीं कि आप इस इक़दाम में क्यों कोताही कर रहे हैं। हजरत अली अल मुर्तज़ा ने जब ये गुफ्तगू सुनी तो आपकी आंखों में आंसू भर आए और फरमाया, ए अबू बकर, तुमने मेरे एहसासात और अंदरूनी ख्वाहिशात को उभारा है और इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है जिससे कि मैं गाफिल था। खुदा की कसम, तमाम दुनिया हजरत फातिमा तो ज़हरा की ख्वास्तगार है और मैं भी ख्वाहिशमंद हूँ। जो चीज मुझे ये कदम उठाने से रोके हुए है वो फकत मेरा खाली हाथ होना है। जनाबे अबू बकर ने कहा, ए अली, आप ये बात ना करें, क्योंकि पैगंबर खुदा की निगाह में दुनिया और माले दुनिया की कोई कीमत नहीं है। मेरी राय है कि जितनी जल्दी हो सके आप इस काम को कर गुजरें और जनाब फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए निकाह का पैगाम ले जाएं।
دوستو، اسلام کی بحرانی کیفیت اور مسلمانوں کی اقتصادی زبوں حالی نے حضرت علی کو اس دلی خواہش سے روک رکھا تھا۔ حضرت علی نے جب حضرت ابو بکر کی پیشکش پر تھوڑا سا غور کیا اور اس معاملے کی تمام اطراف و جوانب پر غور کیا کہ ایک طرف آپ کا خالی ہاتھ ہونا اور تمام مسلمانوں کی اقتصادی زبوں حالی اور عمومی پریشانی دیکھ رہے تھے، اور دوسری طرف یہ بھی جان چکے تھے کہ آپ کے ازدواج کا وقت آ پہنچا ہے، کیونکہ آپ کی عمر 21 سال یا اس سے کچھ زیادہ ہو چکی تھی۔ آپ نے اس عمر میں شادی کرنا ہی تھی، اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جیسا رشتہ بھی نہ مل سکے گا۔ حضرت علی المرتضیٰ نے اونچ اس کام سے ارادہ کیا جو وہ کر رہے تھے اور گھر واپس آ گئے۔ آپ نے غسل کیا اور ایک صاف ستھری عبا پہنی اور جوتے پہن کر رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جناب ام سلمہ کے گھر تشریف فرما تھے۔ حضرت علی ام سلمہ کے گھر گئے، دروازہ کھٹکھٹایا۔ پیغمبر خدا نے جناب ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، دروازہ کھول دیجئے۔ دروازہ کھٹکھٹانے والا وہ شخص ہے جس کو خدا اور رسول خدا دوست رکھتے ہیں۔ جناب ام سلمہ اپنی جگہ سے اٹھی اور گھر کا دروازہ کھول دیا۔ حضرت علی گھر میں داخل ہوئے اور سلام کیا اور پیغمبر خدا کے سامنے بیٹھ گئے، اور شرم کی وجہ سے سر نیچے کیے ہوئے تھے۔ آپ اپنے ارادے کو ظاہر نہ کر سکے اور تھوڑی دیر تک دونوں چپ رہے۔ بالآخر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاموشی کو توڑا اور فرمایا کہ اے علی، گویا کسی کام سے میرے پاس آئے ہو کہ جس کے اظہار کرنے میں شرم محسوس کرتے ہو۔ بغیر ہچکچاہٹ کے اپنی حاجت کو بیان کرو اور مطمئن ہو جاؤ کہ تمہاری خواہش قبول کی جائے گی۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ میں آپ کے گھر میں جوان ہوا ہوں اور آپ کے لطف و کرم سے ہی مستفید رہا ہوں۔ آپ نے میری تربیت میں ماں اور باپ سے بھی زیادہ کوشش فرمائی ہے، اور آپ کے وجود مبارک کی برکت سے میں نے ہدایت پائی ہے۔ یا رسول اللہ، خدا کی قسم، میری دنیا و آخرت کی پونجی آپ ہیں۔ اب وہ وقت آ پہنچا ہے کہ میں اپنے لیے کسی رفیقہ حیات کا انتخاب کروں اور خاندار زندگی کی تشکیل دوں۔ اگر آپ مصلحت دیکھیں تو اپنی دختر جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو میرے عقد میں دے دیں۔ پیغمبر اسلام اس قسم کی پیشکش کے منتظر تھے۔ آپ کا چہرہ انور خوشی اور سرور سے جگمگا اٹھا اور فرمایا کہ صبر کرو، میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس کی اجازت لے لوں۔ پیغمبر اسلام جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تشریف لے کر گئے اور فرمایا، تم علی کو بہتر جانتی ہو، وہ نکاح کے پیغام کے لیے آئے ہیں۔ اگر تم اجازت دیتی ہو تو میں تمہارا نکاح ان سے کر دوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا شرم کی وجہ سے ساکت رہیں اور کچھ نہ بولی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا کے سکوت کو رضامندی کی علامت قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، تم جلدی سے مسجد میں جاؤ، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں تاکہ لوگوں کے سامنے نکاح کی تقریب اور خطبہ نکاح بجا لاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، اس حال میں کہ آپ کا چہرہ خوشی اور شادمانی سے دمک رہا تھا، اور خدا کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا، اے لوگو، آگاہ رہو کہ جبریل رضی اللہ تعالی عنہ مجھ پر نازل ہوئے ہیں اور خداوند کریم کی طرف سے پیغام لائے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور جناب فاطمہ کو رشتہ ازدواج میں منسلک کر دیا جائے۔ ان کی ازدواج کے تمام مراسم عالم بالا میں فرشتوں کے حضور منعقد کیے جا چکے ہیں، اور حکم دیا ہے کہ زمین پر بھی یہ مراسم انجام دیے جائیں۔ میں تم لوگوں کو گواہ قرار دیتا ہوں۔ آپ اس کے بعد بیٹھ گئے اور علی سے فرمایا کہ اٹھو اور خطبہ پڑھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ میں خداوند عالم کا اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہوں اور ایسی گواہی دیتا ہوں جو اس ذات کو پسند ہو کہ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اور ایسا درود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آپ کے مقام و درجہ کو بالاتر کر دے۔ لوگوں، میرے اور فاطمہ کے ازدواج کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا۔
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो का निकाह मुझसे कर दिया और मेरी ज़िरा को बतौर मेहर कबूल किया है। आप उनसे पूछ लें और गवाह हो जाएं। तमाम हाजिरीन महफिल ने दुआ के लिए हाथ उठाए और कहा कि खुदा इस रिश्ते को तुम्हारे लिए मुबारक करार दे और तुम दोनों के दरमियान मोहब्बत और उल्फत पैदा कर दे। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि इससे आपकी मालूमात में इजाफा होगा। इस तरह की इस्लामी मालूमाती वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली सब वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।